सितम ज़रीफ़ी की बात तो ये है कि ज़ेलेंस्की जिसके अपने मुल्क में आग लगी हुई है, जंग लगी हुई है, यूक्रेन के सदर उन्होंने ऑफ़र किया कि मेरे फायर फाइटर्स जो हैं वो तैयार हैं इस आग को बुझाने के लिए। मैक्सिको ने भी ऑफ़र की है, साथ कनाडा ने भी ऑफ़र की है, और ये ट्रंप के लिए शायद इशारा है, वो समझे ना समझे नहीं समझेगा कि जिन मुल्कों को वो अपने लिए कर्ज कहता है वो आज उसकी हेल्प के लिए वो उसको मदद की पेशकश कर रहे हैं। इसको एक्सट्रीमली क्रिटिकल सिचुएशन कहा जा रहा है, क्योंकि ये जितनी तेज़ ये हवाएं चलेंगी ये और मज़ीद इस लॉस एंजल्स के एरिया को अपने लपेट में लेंगी। अब ये आग कैसे बुझाई जाएगी, क्योंकि ये 2018 की जो कैंप फायर आग कहलाती है उससे बहुत बढ़ गई है। ये जो आग लगी है इसको कोई अपनी ताबीर कर रहा है, कोई इसको अज़ाब इलाही कह रहा है, कोई इसको करतूतों का, अपने कामों का बदला, कारमा जिसे कहते हैं, यानी कि कुदरत जो है वो ख़ुद एक बदला लेती है। अब ये किस किस के गुनाह हैं, किस किस की गलतियां, अगर ऐसा है तो उसका बदला मिल रहा है, या फिर ये है कि ये खुद अल्लाह की तरफ से अज़ाब इलाही है, क्योंकि यहाँ पे कौन कौन लोग रहते हैं वो आपको पता है। नाज़रीन, कैलिफोर्निया लॉस एंजल्स में लगी हुई आग की अपडेट बहुत ख़तरनाक है और कुदरत बिल्कुल कोई रहम नहीं खा रही इस इलाके पर। और वो अपडेट ये है कि इस वक्त मैं जब आपसे बात कर रहा हूँ तो वहाँ मंडे शुरू हुई है। मंडे की अलल सुबह आप कहें वो है, लेकिन इस मंडे ये जो इस वहाँ पे मंडे शुरू होगा, हमारे यहाँ तो चल रहा है, इसकी इवनिंग को, यानी कि आप समझें कि अब से कोई 12 से 13 घंटे बाद वहाँ पे मज़ीद ड्राई गस्टी विंड्स, यानी कि खुश्क हवाएं चलने का इम्कान है, और ये जिस रुख से चल रही हैं उससे इस आग में मज़ीद इजाफ़ा होगा और इसको एक्सट्रीमली क्रिटिकल सिचुएशन कहा जा रहा है, क्योंकि ये जितनी तेज़ ये हवाएं चलेंगी ये और मज़ीद इस लॉस एंजल्स के एरिया को अपने लपेट में लेंगी। और वहाँ की हुकूमत, आपको शायद पहले पता है, वहाँ का गवर्नर और वहाँ की जो हुकूमत है, गेविन न्यूज़मैन और बाकी जो गवर्नमेंट है, वहाँ पे जो मेयर है, वो हाथ खड़े कर चुके हैं और उनका ये कहना है कि हम इस आग को बुझाने में के अहल नहीं हैं। अब ये आग कैसे बुझाई जाएगी, क्योंकि ये 2018 की जो कैंप फायर आग कहलाती है उससे बहुत बढ़ गई है। ये रकबे में भी बढ़ रही है उसमें, और कॉस्ट में तो उससे कहीं ज़्यादा बढ़ गई है। उसकी कास्ट में आपको बताता हूँ कि ये जो 2018 में कैंप फायर लगी थी, ये थी 25 बिलियन इसका नुकसान हुआ था उस वक्त, और अब इसका अब तक 135 बिलियन इसमें नुकसान हो चुका है। और इसमें डिस्ट्रक्शन जो हुई है सो फार जो गिनी जा चुकी है वो है 12,000 बिल्डिंग्स इसमें तबाह हो गई हैं, और इसमें एवैक्यूएशन जो हुई है अब तक वो 150,000 यानी कि 1.5 लाख लोगों को डिस्प्लेस किया गया है, उस इलाके से निकाल दिया गया है। वहाँ पे इस वक्त हेल्थ एमरजेंसी लगी हुई है और लोगों को कहा गया है कि वो इस इलाके को छोड़ दें, क्योंकि जितना धुआं है, जितनी डस्ट है, जितना स्मोक है, और उसके साथ उड़ने वाली जो, जिसे हम आम लफ्ज़ों में उर्दू में खाक कहते हैं, जो जलने की सूरत में जो उड़ती है, वो इतनी ज़्यादा है कि वो लोगों की ज़िंदगियों के लिए बहुत ख़तरनाक है। तो ये जो आग लगी है इसको कोई अपनी ताबीर कर रहा है, कोई इसको अज़ाब इलाही कह रहा है, कोई इसको करतूतों का, अपने कामों का बदला, कारमा जिसे कहते हैं, यानी कि कुदरत जो है वो ख़ुद एक बदला लेती है। कुदरत से मुराद ये होती है कि ये जो पूरा जो कायनात का निज़ाम है ये ख़ुद ब खुद एक ख़ुदकार तरीके से भी चलता है कि अगर आपने कोई गलत काम किए हुए हैं तो उसका नतीजा जो है वो आपको भुगतना पड़ता है। अब ये किस किस के गुनाह हैं, किस किस की गलतियाँ, अगर ऐसा है तो उसका बदला मिल रहा है, या फिर ये है कि ये खुद अल्लाह की तरफ से अज़ाब इलाही है, क्योंकि यहाँ पे कौन कौन लोग रहते हैं वो आपको पता है, कितने कितने अमीर लोग रहते हैं। अमारत या अमीर होना गुनाहगारी नहीं है,
لیکن وہ کس طرح سے آپ نے وہ پیسہ حاصل کیا. اور یہ جو ہالی ووڈ ہے، جو جہاں کے یہ ایکٹر یا ایکٹریسز یہاں پہ مہنگے گھر تھے جن کے، آپ کو پتہ ہے کہ وہ کیسی کیسی پروپیگنڈا فلموں میں انہوں نے کام کیا. میں پروپیگنڈا فلموں کی بات اس لیے کر رہا ہوں کہ جنہوں نے ہسٹری کو ڈسٹارٹ کیا، جنہوں نے لوگوں کے ذہنوں کو خراب کیا، جنہوں نے حقیقت کو چھپایا، یہ گناہ ہوتا ہے. دیکھیں باقی گناہ کو کوئی گناہ مانتا یا نہیں مانتا، وہ جو پیرس ہلٹن جیسی خواتین جو کرتی ہیں، آئی ڈونٹ نو کہ اس کو آپ گناہ مانیں نہ مانیں، ہے تو وہ بھی گناہ. وہ تو مورلی اٹس رانگ ان دا سوسائٹی آف یو ایس اے ایون. تو باقی پوری دنیا میں بھی اس کو اخلاقیات اور غیر اخلاقی چیزیں سمجھا جاتا ہے، وہ جو جس طرح کی وہ فلمیں بناتی ہیں. لیکن مطلب ہالی ووڈ ہے، آپ کو پتہ کہ ہالی ووڈ ہے جو سب سے زیادہ زائنسٹ اور زائنزم کے ہاتھوں میں استعمال ہوا ہے، جس نے تاریخ کو تبدیل کیا ہے، جس نے ڈسٹارٹ کیا ہے تاریخ کو، جس نے حقائق کو بدلا ہے. مطلب آپ ایٹم بم بنا کے آپ ایٹم بم پھینکتے ہیں، پورے ملک کو تباہ کر دیتے ہیں، اور پھر ایک فلم بناتے ہیں. اسی ہالی ووڈ جو ہے یہ فلم بناتا ہے اور اس کی جسٹیفیکیشن دے دیتا ہے. اور یہی وہ ہالی ووڈ ہے جہاں سے یہ فلم بنی تھی، اور جس نے، اور یہ کوئی ایک چیز نہیں ہے، کوئی ایک بات نہیں ہے، ہزاروں ایسی فلمیں بنی ہیں جو پروپیگنڈا کے طور پہ استعمال ہوئیں، جو انسانیت پر ہونے والے ظلم کو چھپایا گیا اور نئی تعبیر دی گئی، نئی اس میں ڈیفینیشنز دی گئیں. تو یہ گناہ نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ باقی تو میں نے آپ کو کہا کہ پیرس ہلٹن ہو یا اور ہو، ان کے گناہوں کو کوئی گناہ مانتا ہے کہ نہیں مانتا؟ غیر اخلاقی تو مانتا ہے نا. تو یہ جو اس طرح کے لوگ جہاں رہ رہے ہوں، جو انسانیت کے دشمنوں کو کوئی جسٹیفیکیشن یا جواز فراہم کر رہے ہوں، تو وہاں پہ عذاب الہی کا آنا کوئی چنبے کی بات نہیں ہے. میں کوئی فتویٰ تو نہیں دے رہا، لیکن یہ سب کچھ ہو رہا آپ کے سامنے. میں نے ابھی بتایا کہ آگ بجھتے بجھتے نہیں بجھ رہی. کہا تھا ابھی رپورٹس آ رہی تھی کچھ کہ کچھ حصے میں آگ بجھنے لگی ہے، لیکن میں نے بتایا آپ کو کہ جو مزید جو ونڈس آ رہی ہیں، جو ہوائیں چلنے لگی ہیں، جو آندھی آنے والی ہے، اس سے یہ آگ اور پھیلے گی اور علاقے کو اپنی زد میں لے گی. تو آئرنی یہ ہے، ستم ظریفی کی بات تو یہ ہے کہ زیلنسکی، جس کے اپنے ملک میں آگ لگی ہوئی ہے، جنگ لگی ہوئی ہے، یوکرین کے صدر، انہوں نے آفر کیا کہ میرے فائر فائٹرز جو ہیں وہ تیار ہیں اس آگ کو بجھانے کے لیے. تو میکسیکو نے بھی آفر کی ہے، ساتھ کینیڈا نے بھی آفر کی ہے. اور یہ ٹرمپ کے لیے شاید اشارہ ہے، وہ سمجھے نہ سمجھے نہیں سمجھے گا، کہ جن ملکوں کو وہ اپنے لیے قرض کہتا ہے، جن ملکوں کو وہ قبضہ کرنا چاہتا ہے، وہ کینیڈا ہے، اور جس کو قرض کہتا ہے وہ میکسیکو ہے، وہ آج اس کی ہیلپ کے لیے وہ اس کو مدد کی پیشکش کر رہے ہیں. اور اتنا بڑا امریکہ جو ہے وہ اس آگ پہ قابو نہیں پا سکا. تو یہ حالات ہیں. تو مزید اپڈیٹ انشاءاللہ اس پہ جیسے ہوگی آپ کو دیں گے.